अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर तुम ये वीडियो सुन रहे हो तो शायद तुम इस मरहले पर हो जहाँ दिल थक चुका है, आंखें खामोश हो चुकी हैं और जुबान पर सिर्फ एक ही सवाल रह गया है कि या अल्लाह आखिर कब। तुमने बहुत बर्दाश्त किया, लोगों के रवैये, अपनों की बेरुखी, माली तंगी, दिल का टूट जाना, दुआओं का देर से कबूल होना। लेकिन आज मैं तुम्हें एक बात दिल की गहराई से कहना चाहती हूँ, जब आजमाइश अपनी इंतहा को पहुंचती है ना, तो वो खत्म होने के करीब होती है। और कुछ रूहानी निशानियां ऐसी होती हैं जो इस बात की खबर देती है कि तुम्हारा मुश्किल वक्त अब खत्म होने वाला है। ये वीडियो सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये उन दिलों के लिए है जो टूट कर भी अल्लाह ताला से जुड़े रहे हैं। आखिर तक इस वीडियो को जरूर सुनना, शायद आज तुम्हें वो इत्मीनान मिल जाए जिसकी तुम्हें मुद्दतों से तलाश थी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या तुमने कभी महसूस किया है कि हालात वैसे के वैसे हैं, मसले अभी भी हल नहीं हुए, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून उतरने लगा है? ये सुकून हालात का नहीं होता, ये अल्लाह की तरफ से होता है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे के लिए आसानी का दरवाजा खोलने वाला होता है ना, तो सबसे पहले उसके दिल पर सुकून नाजिल करता है। तुम रोते हो मगर दिल में घबराहट नहीं रहती, तुम दुआ करते हो मगर मायूसी नहीं रहती, तुम तन्हा हो मगर अंदर से टूटे हुए नहीं रहते। ये पहली रूहानी निशानी है कि तुम्हारा रब तुम्हें सुन रहा है और तुम्हें संभाल रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक वक्त आता है जब इंसान को महसूस होता है कि जिन लोगों के लिए वो सब कुछ करता था, अब उनसे दिल हटने लगा है। न नफरत न बदला, बस एक खामोशी, एक ला ताल्लुकी। ये भी एक निशानी है, क्योंकि जब अल्लाह ताला तुम्हें किसी नए मरहले में ले जाना चाहता है ना, तो वो तुम्हारे दिल को दुनिया की वाबस्तगियों से आहिस्ता आहिस्ता आजाद करता है। तुम कम बोलने लगते हो, तुम खुद को संभालने लगते हो, तुम्हारी तवज्जो लोगों से हटकर अल्लाह ताला की तरफ होने लगती है। ये तन्हाई सजा नहीं होती, ये तैयारी होती है। अगर आजकल तुम्हारी आंखें जरा सी बात पर भर आती है ना, अगर सजदे में जाकर आंसू रुकने का नाम नहीं लेते, अगर दिल में नरम दिली आ गई है, तो समझ लो अल्लाह ताला तुम्हारे दिल को साफ कर रहा है। क्योंकि जब बहुत सा करीब होता है ना, तो दिल को नरम किया जाता है। तुम्हारी दुआएं अब रस्मी नहीं रहती, वो दिल की गहराई से निकलती है। और याद रखो, जो दुआ आंसुओं के साथ निकलती है ना, वो आसमानों तक जरूर पहुंचती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, तुमने शायद महसूस किया हो कि कई महीनों की मायूसी के बाद अचानक दिल में एक रोशनी सी पैदा हो गई है। बगैर किसी वजह के तुम्हें लगने लगा है कि कुछ अच्छा होने वाला है। ये तुम्हारा वहम नहीं है, ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला बंदे के दिल में अपनी रहमत की झलक डाल देता है। तुम अभी उस कमरे में हो, उसी मसले में हो, लेकिन तुम्हारे अंदर का खौफ कम हो गया है। यही वो मुकाम है जहाँ मुश्किल वक्त टूटना शुरू होता है। पहले तुम दुआ करते थे लेकिन सिर्फ जरूरत के लिए, अब तुम दुआ करते हो क्योंकि तुम्हें सुकून मिलता है। पहले तुम सजदा करते थे क्योंकि करना फर्ज था, अब तुम सजदा करते हो क्योंकि वहां जाकर दिल को करार आता है। ये सब निशानियां बताती हैं कि तुम्हारा ताल्लुक मजबूत हो चुका है। और जब बंदा मजबूत हो जाए ना, तो आजमाइश ज्यादा देर तक नहीं रहती। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला किसी को उसकी बर्दाश्त से ज्यादा नहीं आजमाता। अगर तुम अभी तक खड़े हो, अगर तुम अभी तक दुआ कर रहे हो ना, और अगर अभी तक तुम हार नहीं माने, तो यकीन करो तुम्हारा वक्त बदलने वाला है। शायद एक दिन में, शायद एक हफ्ते में, शायद एक महीने में, लेकिन तब्दीली आ रही है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक वक्त आता है जब इंसान थक जाता है, न सिर्फ मसलों से बल्कि दुनिया की दौड़ से। तुमने शायद महसूस किया हो कि अब तुम्हें बहस जीतने वाली दिलचस्पी नहीं रही, तुम्हें लोगों को बनाने में दिल नहीं लगता, खुद को साबित करने की ख्वाहिश कम हो गई है। ये कमजोरी नहीं है, ये रूहानी पुख्तगी है। अल्लाह ताला जब किसी को ऊपर उठाना चाहता है ना, तो उसके दिल से दुनिया की वक्ती अहमियत कम कर देता है। तुम अब खामोशी में सुकून तलाश करने लगते हो, तुम शोर से दूर रहना चाहते हो, तुम अंदर की सफाई को ज्यादा अहम समझने लगते हो। ये निशानी है कि तुम्हारी रूह एक नए दर्जे पर जा रही है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आजकल तुम्हें अपने माजी की बातें ज्यादा याद आने लगी हैं? वो गलतियां, वो कोताहियां, वो लम्हे जब तुम अल्लाह ताला से दूर हो गए थे, और अब दिल में एक अजीब सी शर्मिंदगी पैदा होती है। ये शैतान की याद दहानी नहीं होती, ये अल्लाह की तरफ से बेदारी होती है। क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी को नवाजने वाला होता है ना, तो उसका दिल पहले साफ करता है। नदामत दरअसल रहमत की इब्तिदा है। अगर तुम्हारा दिल नरम हो रहा है ना, अगर तुम माफी मांगते हुए रो पड़ते हो, तो समझ लो तुम्हारी जिंदगी का नया बाब करीब है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या तुमने नोटिस किया कि एक खास दुआ बार बार तुम्हारे दिल से निकलती है, बगैर सोचे, बगैर इरादे के वही अल्फाज जुबान पर आ जाते हैं? ये भी एक रूहानी इशारा है। अल्लाह ताला खुद तुम्हारे दिल में वो दुआ डालता है जिसके कबूल होने का वक्त करीब होता है। कभी तुम सिर्फ ये कहते हो कि या अल्लाह बस आसानी दे दे, कभी तुम कहते हो कि या अल्लाह अब खुद संभाल ले। ये आजिज़ी, टूटा हुआ अंदाज, यही असल ताकत है। एक और अजीब तब्दीली आती है। हालात अभी भी मुश्किल होते हैं, लेकिन तुम पहले जैसे कमजोर नहीं रहते। पहले तुम एक बात पर बिखर जाते थे, अब तुम खामोश रहकर सह लेते हो। पहले तुम फौरन मायूस हो जाते थे, अब तुम दिल में कहते हो कि अल्लाह ताला बेहतर करेगा। ये अंदरूनी ताकत अचानक नहीं आती, ये मुसलसल सब्र के बाद मिलती है। और जब बंदा अंदर से मजबूत हो जाए ना, तो बाहर की आजमाइश ज्यादा देर तक नहीं रहती। कभी कभी अचानक तुम बैठे होते हो, कोई खास वजह नहीं, कोई खास खबर नहीं, लेकिन दिल मुतमईन होता है।
یہ لمحے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں لیکن بہت قیمتی ہوتے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے پیغام ہوتے ہیں کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. یہ سکون اس بات کی علامت ہے کہ مشکل وقت اپنی شدت کھو رہا ہے. تم نے شاید محسوس کیا ہو کہ جو لوگ تمہیں نظر انداز کرتے تھے اب وہ نرم ہو گئے ہیں. جو تمہاری قدر نہیں کرتے تھے اب وہ تمہیں اہمیت دینے لگے ہیں. یہ محض اتفاق نہیں ہوتا. جب اللہ تعالیٰ کسی کا وقت بدلتا ہے نا تو وہ دلوں کو بھی بدل دیتا ہے. تم نے کچھ نہیں کیا ہوتا لیکن ماحول بدلنے لگتا ہے. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ تمہاری دعا نے اثر دکھانا شروع کر دیا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی تم نے محسوس کیا کہ ایک ایک کر کے سب سہارے ختم ہو گئے؟ جس سے امید تھی وہ بھی خاموش ہو گئے، جس دروازے پر دستک دی وہ بھی بند ہو گیا. تم نے کوشش کی، رابطے بنائے، دعا کی، لیکن کوئی ظاہری راستہ باقی نہ رہا. یہ کیفیت بہت تکلیف دیتی ہے، لیکن یاد رکھو جب اللہ تعالیٰ خود سہارا بننا چاہتا ہے نا تو وہ باقی سب سہارے ہٹا دیتا ہے تاکہ تمہارا دل مکمل طور پر اسی کی طرف متوجہ ہو جائے. یہ تنہائی انجام نہیں ہوتی، یہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا سب سے اونچا مقام ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک اور نشانی، انسان باہر سے ٹھیک لگتا ہے لیکن اندر سے مکمل ٹوٹ چکا ہوتا ہے. وہ مسکراتا ہے لیکن دل میں بوجھ ہوتا ہے. وہ لوگوں سے بات کرتا ہے لیکن اندر خاموش چیخ ہوتی ہے. یہ ٹوٹنا دراصل ختم ہونا نہیں ہوتا، یہ نیا بننے سے پہلے کا مرحلہ ہوتا ہے. کیونکہ جب تک دل مکمل طور پر خالی نہ ہو اللہ تعالیٰ اس میں اپنی رحمت نہیں بھر سکتا. اگر تم اندر سے خالی محسوس کر رہے ہو نا تو سمجھ لو اللہ تعالیٰ اس خالی جگہ کو اپنی عطا سے بھرنے والا ہے. ایک وقت آتا ہے جب دنیا کی چمک مدھم ہو جاتی ہے، نہ کامیابی کا لالچ ویسا رہتا ہے، نہ لوگوں کی تعریف اہم لگتی ہے. تم بس سکون چاہتے ہو، بس دل کا اطمینان چاہتے ہو. یہ کیفیت ڈپریشن نہیں ہوتی. ہر بار کبھی کبھی یہ روح کی بیداری ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں اس مقام پر لے جا رہا ہوتا ہے جہاں تم دنیا سے نہیں صرف اس سے جڑتے ہو. اور جب تعلق صرف اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے نا تو قسمت بدلنے میں دیر نہیں لگتی. میرے پیارے بہن بھائیوں، آزمائش کے آخری دنوں میں اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے اشارے دیتا ہے. کوئی ایک جملہ جو دل کو لگ جائے، کوئی آیت جو سیدھا تمہارے ڈھال پر اترے، کوئی خاموش لمحہ جو تمہیں یقین دے کہ یہ سب اتفاق نہیں ہوتے، یہ اشارے ہوتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں. تم شاید ابھی مکمل آسانی نہ دیکھ سکو لیکن راستے کے کنارے روشنی جل چکی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے تم مستقبل سے ڈرتے تھے، اگر ایسا ہو گیا تو، اگر یہ نہ ہوا تو، لیکن اب دل کہتا ہے کہ جو ہوگا نا دیکھا جائے گا. اللہ ہے نا، یہ بے خوفی لاپرواہی نہیں ہوتی، یہ توکل ہوتا ہے. اور جب بندہ سچا توکل سیکھ لیتا ہے نا تو آزمائش کا مقصد پورا ہو جاتا ہے. اور جب مقصد پورا ہو جائے نا تو امتحان ختم ہو جاتا ہے. اب تم لمبی دعائیں نہیں کرتے، صرف چند الفاظ کہتے ہو کہ یا اللہ تیرے حوالے، اور اس کے بعد دل پرسکون ہو جاتا ہے. یہ سکون اس بات کی نشانی ہے کہ تم نے واقعی اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا ہے. اور جب بندہ واقعی چھوڑ دینا تو اللہ تعالیٰ واقعی سنبھال لیتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک وقت آتا ہے جب تم نے امید تقریباً چھوڑ دی ہوتی ہے. تم دل سے کہہ چکے ہوتے ہو کہ یا اللہ جو تیری مرضی، اور اچانک کوئی راستہ بن جاتا ہے، کوئی دروازہ کھل جاتا ہے، کوئی موقع سامنے آ جاتا ہے، کوئی مسئلہ حل ہونے لگتا ہے. یہ جادو نہیں ہوتا، یہ قسمت نہیں ہوتی، یہ وہ دعا ہوتی ہے جو تم نے سب سے زیادہ ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ کی ہوتی ہے. اللہ دیر کرتا ہے مگر اندھیر نہیں کرتا. سب سے بڑی نشانی کیا ہوتی ہے؟ دل کا مطمئن ہو جانا. حتیٰ کہ اگر حالات مکمل طور پر نہ بھی بدلے ہوں لیکن تمہارے اندر بے چینی ختم ہو جاتی ہے. تم اب ہر چیز پر پریشان نہیں ہوتے، تم ہر بات پر نہیں ٹوٹتے. تمہارے اندر ایک یقین پیدا ہو جاتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے. یہ یقین ہی اصل کامیابی ہے، کیونکہ جب دل مطمئن ہو جائے نا تو باہر کی دنیا خود بخود بدلنے لگتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، کیا تم نے محسوس کیا کہ وہ باتیں جو پہلے تمہیں رلا دیتی تھی اب ویسا اثر نہیں کرتی؟ وہ زخم جو ہمیشہ تازہ لگتے تھے اب مدھم ہو گئے ہیں. یہ وقت کا اثر نہیں، یہ اللہ کی رحمت ہے. وہ تمہارے دل کو ہیل کر رہا ہے، وہ تمہیں اس درد سے آزاد کر رہا ہے جو تمہیں روک رہا تھا. کیونکہ آگے بڑھنے کے لیے دل کا ہلکا ہونا ضروری ہوتا ہے. آزمائش انسان کا اعتماد چھین لیتی ہے، وہ خود کو کمزور سمجھنے لگتا ہے، وہ خود پر شک کرنے لگتا ہے. لیکن جب مشکل وقت ختم ہونے لگتا ہے نا تو آہستہ آہستہ اعتماد واپس آتا ہے. تم دوبارہ فیصلہ کرنے لگتے ہو، تم دوبارہ خواب دیکھنے لگتے ہو، تم دوبارہ کوشش کرنے لگتے ہو. یہی نشانی ہے کہ تم گر کر نہیں سنبھل کر نکل رہے ہو. میرے پیارے بہن بھائیوں، آزمائش کے آخری دنوں میں اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے اشارے دیتا ہے. کوئی ایک جملہ جو دل کو لگ جائے، کوئی آیت جو سیدھا تمہارے ڈھال پر اترے، کوئی خاموش لمحہ جو تمہیں یقین دے کہ یہ سب اتفاق نہیں ہوتے، یہ اشارے ہوتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں. تم شاید ابھی مکمل آسانی نہ دیکھ سکو. میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک عجیب تبدیلی آتی ہے کہ تم اس آزمائش پر بھی شکر ادا کرنے لگتے ہو جس نے تمہیں توڑا تھا. تم کہتے ہو کہ یا اللہ اگر وہ وقت نہ آتا تو میں تیرے قریب نہ آتا. یہی اصل کامیابی ہے، کیونکہ آزمائش کا مقصد تمہیں گرانا نہیں، تمہیں بدلنا ہوتا ہے، اور تم بدل چکے ہو. میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، اگر تم نے یہ ساری کیفیتیں محسوس کی ہیں نا تو یقین کرو تمہارا وقت بدل چکا ہے. شاید تمہیں مکمل
नतीजा अभी ना नजर आए, लेकिन फैसले हो चुके हैं। आसमानों में तुम्हारे हक में हुक्म जारी हो चुका है। अल्लाह ताला ने तुम्हारी खामोश रातों को देखा है, तुम्हारे आंसू गिने हैं, तुम्हारी हर आह सुनी है, और वो कभी ना इंसाफी नहीं करता। याद रखो, जब अल्लाह ताला किसी बंदे को आजमाता है ना, तो उसे खाली हाथ नहीं छोड़ता। वो उससे कुछ लेता है, लेकिन बदले में उससे बेहतर देता है। अगर तुमने सब्र किया है ना, तो तुम्हारा अजर महफूज है। अगर तुमने दुआ की है ना, तो तुम्हारी दुआ जाया नहीं गई। अगर तुमने रब पर भरोसा रखा है ना, तो वो तुम्हें हैरान करने वाला है। तो एक लम्हे के लिए आंखें बंद करो और दिल से कहो कि या अल्लाह, मैं तेरे फैसले पर राजी हूँ, और यकीन रखो कि तुम्हारी जिंदगी का नया बाब शुरू हो चुका है। सब्र वालो, तुम अब जीत गए हो।